Hi guys, this is Gulzar Habib. I hope you will be fine and you're watching your best channel Pakistan First. आज मैं अपने चैनल पाकिस्तान फर्स्ट में आपको बताऊंगा वर्चुअल असिस्टेंट के बारे में। वर्चुअल असिस्टेंट क्या है और इससे पैसे कैसे कमाए जा सकते हैं। वर्चुअल असिस्टेंट बनना एक आसान अमल है। क्या आप चाहते हैं कि आपका बैंक बैलेंस बढ़ना शुरू हो जाए और आपको घर से बाहर कदम भी रखना ना पड़े। आपका काम अपनी मर्जी से करें, ना कोई पार्किंग फीस दें और जो चाहें अपनी मर्जी काम जिस वक्त भी दिल करे मुकम्मल करें। वर्चुअल असिस्टेंट में ये सब सहूलियात आपके लिए मौजूद हैं। चलते हैं इस वीडियो की जानिब और देखते हैं कि असल में वर्चुअल असिस्टेंट होता क्या है और इसकी सैलरी क्या होती है और ये ऑनलाइन काम कैसे करता है। वर्चुअल असिस्टेंट क्या है? वर्चुअल असिस्टेंट की सादा सी तारीफ ये है कि किसी के काम को आसान बनाना। मिसाल के तौर पर एक छोटे से कारोबारी शख्स को अपने कारोबार को संभालने के लिए, अखराजात को कंट्रोल करने के लिए, फेसबुक पेज को मैनेज करने के लिए और अपनी मीटिंग स्केड्यूल करने के लिए एक असिस्टेंट की जरूरत है, जिसे आप एक पर्सनल सेक्रेटरी भी कह सकते हैं। अब तेजी से बदलती हुई दुनिया में एक पर्सनल सेक्रेटरी के बजाय वर्चुअल असिस्टेंट को ये सब काम सौंपा जाता है, जिसकी एवज आपको एक खास मुआवजा दिया जाता है। इस काम की नौयत को इस तरह से है कि एक दिन में आप अपने बॉस के लिए न्यूज़लेटर और फेसबुक पेज को मैसेज करते हैं और दूसरे दिन मीटिंग स्केड्यूल करते हैं। वर्चुअल असिस्टेंट के लिए कौन सी महारतें दरकार हैं? वर्चुअल असिस्टेंट के लिए ज़रूरी है कि आप किसी फील्ड में सर्विस मुहैया कर रहे हैं, इस फील्ड के मुताबिक महारत हासिल करें, लेकिन ये कुछ महारतें आपको लाजमी आनी चाहिए। कम्युनिकेशन स्किल्स, इंटरपर्सनल स्किल्स, अच्छा इल्म, इंटरनेट को इस्तेमाल करने की समझ, चीज़ों को तरतीब देने का फ़न और इस तरह की छोटी मोटी महारतें। क्योंकि वर्चुअल असिस्टेंट की हैसियत से आपको लोगों को, बहुत से लोग ऑनलाइन से मुलाकात करना पड़ सकती है। ग़र्ज़ ये कि आपको लोगों से इनके मुताबिक इनके औकात कार को तरतीब देना पड़ सकता है। एक और अहम बात यह है कि आप वर्चुअल असिस्टेंट होने के नाते सोशल मीडिया को इस्तेमाल करना अच्छी तरह आना चाहिए। सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने से मुराद ये है कि आपको पोस्ट करना, पोस्ट को एडिट करना, पोस्ट को तज्जिया करना और दूसरे सोशल मीडिया अकाउंट्स को मैनेज करना अच्छे तरीके से आता हो। वर्चुअल असिस्टेंट की हैसियत से आप कितना कमा सकते हैं, जो वो बहुत ही अहम बात है। वर्चुअल असिस्टेंट की हैसियत से तनख्वाह का मेयार आपकी काबिलियत और आपके काम के मुताबिक हो सकता है। एक आम औसत अंदाज के मुताबिक $15 फी घंटा माहाना आप कमा सकते हैं, लेकिन अगर आप इस काम को पूरा दिन करने के लिए कर रहे हैं तो आपकी तनख्वाह में वाज़ेह फर्क आ सकता है, क्योंकि ये पार्ट टाइम काम करने वालों की औसत फी घंटा तनख्वाह है। याद रखें, आप जितने माहिर हैं इतनी अच्छी रकम कमा सकते हैं। आपको वर्चुअल असिस्टेंट के बारे में तजुर्बा नहीं, आपकी तनख्वाह बहुत कम हो जाएगी, शायद $10 से भी कम। एक मरतबा आपको इस फील्ड में तजुर्बा हो जाए तो आप घर में बैठे ही $35 फी घंटा के हिसाब से तनख्वाह वसूल कर सकते हैं। 8 मशहूर और काबिल कदर वर्चुअल असिस्टेंट की सर्विसेज। वर्चुअल असिस्टेंट की सर्विसेज आपके तजुर्बे, आपके इल्म और डिग्री के मुताबिक मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर ऑनलाइन फ्रीलांसिंग में डिमांडिंग वर्चुअल असिस्टेंट सर्विस ये है। कस्टमर सर्विसेज। वर्चुअल असिस्टेंट के सबसे मशहूर मुलाजमत कस्टमर सर्विसेज है। किसी भी कंपनी के लिए सबसे अहम बात यह है कि वो अपने कारोबार सार्फिन को खुशहाल रखें। अगर इनको कंपनी या इनके कारोबार के बारे में किसी भी किस्म की शिकायत है तो इसका फौरी तौर पर अजाला किया जाए, और इस काम के लिए ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो हम वक्त लोगों से राब्ते में रहे। कारोबार के मालिकीन के पास इतना वक्त नहीं होता कि जिससे वो हर शख्स के सवाल का जवाब दे सके, इसलिए वर्चुअल असिस्टेंट को मुलाजमत पर रखते हैं और इनको तनख्वाह देते हैं। कस्टमर से मुंदरजिल काम आपको अंजाम देने पड़ सकते हैं। कस्टमर से सवालात पूछना, कस्टमर के सवालात का जवाब देना, लाइव चैट पर किसी भी शिकायत को नोट करना, प्रोडक्ट की डिलीवरी के निज़ाम को देखना, पेमेंट स्केड्यूल रिकॉर्ड को तरतीब देना, कस्टमर्स को कॉल करना, कस्टमर से खरीदारी पर आमादा करना और इस तरह के बेशुमार काम जो कि आप कस्टमर सर्विस के नुमाइंदे की हैसियत से करेंगे। एक तरीके से उर्दू ज़बान में कहा जाए फाइनेंस मैनेजर। लोग अपने कारोबार के माली मामलात को संभालना इंतहाई दुश्वार है। इसके लिए इन लोगों की ज़रूरत होती है जैसे पुराने ज़माने में मुंशी की हैसियत थी, आज जदीद दौर में ये वर्चुअल असिस्टेंट में तब्दील हो गया। फाइनेंस मैनेजर की हैसियत से क्या करना पड़ सकता है? टैक्स की मनसूबाबंदी, रिटायरमेंट फंड्स के इंतजाम, कर्ज की अदायगी,
رسید بنانا، منافع اور نقصان کے حساب، کاروبار کی مالی حیثیت، کاروبار کی موجودہ صورتحال اور اس طرح کے بہت سارے کام۔ معاملاتی مددگار، آپ لوگوں کے معاملات کو آسان کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر میٹنگ بک کرنا، وائس میسج کو دیکھنا، سفر کو ترتیب دینا، رپورٹ بنانا، ای میل لکھنا، پریزنٹیشن بنانا، ایکسل شیٹ تیار کرنا، ڈیٹا انٹری وغیرہ وغیرہ۔ ورچوئل اسسٹنٹ بطور سوشل میڈیا مینیجر، ورچوئل اسسٹنٹ صرف اور صرف ایکسل کی شیٹ یا کاروبار کو مینیج کرنا ہی نہیں ہے، بلکہ ورچوئل اسسٹنٹ میں ایک بڑی فیلڈ سوشل میڈیا مینیجر کی بھی ہے۔ آج کل کسی بھی کاروبار کی اہمیت کا اندازہ اس کی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے لگایا جا سکتا ہے، اس لیے سوشل میڈیا اسسٹنٹ کو ہائر کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ سوشل میڈیا مینیجر کی حیثیت سے آپ کیا کام کر سکتے ہیں؟ سوشل میڈیا پر پوسٹ لگانا، مثلا فیس بک، انسٹاگرام، روزانہ پروفائل کو اپڈیٹ کرنا، سوشل میڈیا کیمپین چلانا، سوشل میڈیا ایڈورٹائزنگ، سوشل میڈیا پر پوٹینشیل کسٹمرز ڈھونڈنا، ویب سائٹ کو دیکھنا، ویب سائٹ کی SEO کی ورڈ سرچنگ وغیرہ۔ کانٹینٹ رائٹر ورچوئل اسسٹنٹ کی حیثیت سے ہر کاروبار کو ایک بہترین کانٹینٹ رائٹر کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کانٹینٹ رائٹر کی حیثیت سے اپنے خدمات کو پیش کر سکتے ہیں، جس میں آپ کو مندرجہ ذیل کام کرنے پڑ سکتے ہیں: بلاگ لکھنا اور اس کو فارمیٹ کرنا، پروف ریڈنگ کرنا، ایڈیٹنگ کرنا، کی ورڈ سرچ، ایفیلیٹ لنکس ڈالنا، پوسٹ مینیج کرنا، پوسٹ پبلش کرنا۔ ورچوئل اسسٹنٹ کی حیثیت سے بلاگ لکھنا، بہت سے کاروبار اور لوگوں کو اپنی ویب سائٹ اور بلاگ مینجمنٹ کے لیے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے جو بلاگر یا ورڈ پریس پر ان کے لیے ایک اچھی ویب سائٹ تیار کر سکتے ہیں۔ یہ کام بھی ورچوئل اسسٹنٹ کر سکتا ہے۔ اگر آپ اپنا بلاگ لکھ سکتے ہیں یا آپ کو اس کے بارے میں جانکاری ہے تو یہ کام آپ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ مندرجہ ذیل میں یہ وہ کام ہے جو آپ بلاگ کے لیے کرنا پڑ سکتے ہیں: لنکس کو ٹھیک کرنا، ڈومین کی ہوسٹنگ کرنا، پرانے لنکس کو ختم کرنا، نئے پیج بنانا، ویسے پرانے پیج ختم کرنا، پلگن انسٹال کرنا، نئے ٹاپک تلاش کرنا، ویب سائٹ کی کارکردگی دیکھنا، کمنٹس کے جواب دینا۔ غرض یہ کہ آپ کو ہر طرح کے ویب سائٹ مینجمنٹ کا پتہ ہونا ضروری ہے۔ آن لائن مارکیٹنگ، آج دنیا میں انٹرنیٹ کے ویورز مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں، اس لیے کوئی بھی کاروبار اپنی آن لائن شناخت سے انکار نہیں کر سکتا۔ اس لیے تمام دنیا جتنا جلدی ہو سکے یہ بات سمجھ لے کہ آن لائن مارکیٹنگ بہت ضروری ہے، اور اگر آپ اس کو آن لائن مارکیٹنگ کو سمجھتے ہیں تو آپ ایک اچھے ورچوئل اسسٹنٹ بن سکتے ہیں، اور یہ ایک ڈیمانڈنگ فیلڈ ہے۔ آپ کو اس فیلڈ میں مندرجہ ذیل کام کرنے پڑ سکتے ہیں: ویب سائٹ بنانا، ویبینار کرنا، ویب سائٹ کو پروموٹ کرنا، لیڈنگ پیج کرنا، نیو پروڈکٹ لانچ کرنا، ایڈورٹائزمنٹ کے نتائج حاصل کرنا۔ اس فیلڈ میں آپ کو مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی استعمال کرنا پڑ سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کو بہت اچھا کما سکتے ہیں۔ ای میل مارکیٹر، دنیا کے مارکیٹنگ کے ماہر لوگوں کو کہنا ہے کہ ای میل مارکیٹنگ اب ختم ہو چکی ہے۔ یہ سچ ہے، مگر ابھی بھی یہ موجود ہے۔ ذیل میں کچھ ای میل مارکیٹنگ سروس موجود ہیں: ای میل ٹیمپلیٹ تیار کرنا، ای میل کو اسکیجول کرنا، ای میل لکھنا، نیوز لیٹر لکھنا، سبسکرائبر لسٹ کو دیکھنا، پروڈکٹ لانچ کرنا، ای میل مارکیٹنگ کیمپین بنانا۔ یہ سب کام ای میل مارکیٹنگ میں شامل ہیں۔ مزید یہ کہ جیسے جیسے دنیا میں ٹیکنالوجی میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا اور نئے طریقے سامنے آتے جائیں گے، ورچوئل اسسٹنٹ کے کام کا دائرہ کار بھی بڑھتا چلا جائے گا۔ یہ ایک اچھی اور مناسب فیلڈ ہے۔ آپ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش یا کسی بھی دوسرے ممالک میں رہتے ہوئے اس فیلڈ سے بہت زیادہ پیسے کما سکتے ہیں، جو ایک مناسب عمل ہے۔ ورچوئل اسسٹنٹ بننے کے لیے آپ کو کوئی خاص تعلیم کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ کو اپنے فیلڈ کو چننے اور اس میں مہارت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اس طرح آپ کو ایک اچھے ورچوئل اسسٹنٹ بن سکتے ہیں۔ یہ ایک آسان طریقہ ہے پیسے کمانے کا۔ نہ آپ کو اپنے گھر سے باہر قدم رکھنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی اپنے باس کی تابعداری کرنے کی، بلکہ آپ کو اپنے کمپیوٹر کے سامنے بیٹھنا ہے اور دوسروں کے لیے ان کے کام آسان بنانا ہے۔ اس طرح سے آپ اپنی اچھی آمدن حاصل کر سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، آج آپ نے ورچوئل اسسٹنٹ کیا ہے اور اس سے پیسے کیسے کمائے جا سکتے ہیں، اس کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کی۔ اپنے ہوسٹ گلزار حبیب کو اجازت دیں۔ دیکھتے رہیں پاکستان فرسٹ۔